आते हुए ही एक पेपर नीचे गिर गया, लेकिन बड़ा अच्छा कैमोफ्लेज हुआ है वाइट के ऊपर बाय द वे। अच्छा, अब एक टॉपिक जिस पे हम बात करते रहते हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम, लेकिन आज मज़ीद ज़रा डिटेल में बात करेंगे। एक ताज़ा सर्वे के मुताबिक आपको बताएं कि पाकिस्तान में 1 करोड़ से ज़ायद लड़के लड़कियां ऐसे हैं जो शादी की उम्र तक पहुंच चुके हैं। नाउ दिस इज़ अ क्वेश्चन इन इटसेल्फ, व्हाट इज़ शादी की उम्र? खैर एनीवे, वी विल गेट पास्ट दैट। और आपको बता दें कि ये वो लोग हैं जो कि मुनासिब रिश्तों की तलाश में भी हैं, और इस सिलसिले में काम तो डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है वो दिल का रिश्ता, आपको याद होगा, वो कर रहा है, बड़ा अच्छा कर रहा है। इतना अच्छा कर रहा है बाय द वे कि इस ऐप से 12 लाख लोग जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं इस ऐप पे, और 3000 शादियां ऑलरेडी हो चुकी हैं, अच्छी सक्सेसफुल शादियां हो चुकी हैं। और ये तो कमाल का काम है सर्टनली, लेकिन अब दिल का रिश्ता एक कदम आगे जा रहा है। हम जानते ही हैं कि पाकिस्तान का माशरती निज़ाम एक रिवायती तरीक़ाकार पर ही चलता है जिसकी बुनियाद ख़ानदान होती है। इसलिए यहाँ 2 अफराद की शादी 2 ख़ानदानों का बंधन होता है, और शादी के बाद निज़ाम चलाने में पर्टिकुलरली बहुत से मसाइल भी आते हैं। कपल्स को चैलेंजेस भी फेस करना पड़ते हैं, फैमिलीज़ को चैलेंजेस फेस करना पड़ते हैं, लेकिन शादी ऐसी तो होती नहीं है चीज़ कि आज की और कल छोड़ दी। इन मसाइल को हल करना चाहिए, बिल्कुल जी, और हत्तुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि मसाइल हल हों। तो दिल का रिश्ता टॉक्स के तहत इन मसाइल को हल करने का एक सिलसिला जो है वो शुरू होने जा रहा है, जिसमें हम ऐसे टॉपिक्स पर बात किया करेंगे। बाय द वे, पहले आपको बता दें जिसके लिए हमारे साथ मौजूद होंगी मैरिज काउंसलर्स एंड फैमिली काउंसलर्स। तो ये बड़ा, ये एक वैसे तो नया कॉन्सेप्ट बिल्कुल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में मतलब इतना इसको फ़रोग नहीं है। वी आर टॉकिंग अबाउट इट, और अब people have started depending on them to guide them. मरियम सुहेल हमारे साथ हैं, और साथ ही दाहीम दीन भी So let us हमारे begin साथ हैं। दिल का रिश्ता टॉक्स। Okay. अच्छा, वेलकम टू जियो पाकिस्तान, मरियम एंड दाहीम। सबसे पहले तो हमने तो अपनी तरफ से बताया, कोशिश की है अहाता करने की कि हमारी ये सीरीज़ जो होने वाली है ये किन किन चीज़ों को डिस्कस करेगी, क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं जो कपल्स या फैमिलीज़ को फेस करनी पड़ती हैं। इस पे तो आप ही हमारी रहनुमाई कर सकती हैं कि ज़रा बेहतर तरीके से समझा दीजिए कि व्हाट आर द इंटेंशंस, व्हाट आर आवर इंटेंशंस एक्चुअली। मरियम। थैंक यू अब्दुल्ला, आपने बहुत अच्छा कवर किया कि ख़ानदान हमारे बुनियादी वो सिस्टम जो होता है, फैमिली सिस्टम, उसमें शादी करना और एक दूसरे से शादी करना ये 2 मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। और जब हम एक 2 ख़ानदानों को जहन में रख के शादी का ये बंधन बांधते हैं तो उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिसके लिए तैयार नहीं किया जाता, और फिर जैसे ही शादी होती है, शादी के वेडिंग प्लानिंग के दौरान और शादी के बिल्कुल शुरू के दिनों में बहुत सरप्राइजेस होते हैं, यू नो, कि अच्छा ऐसे भी होता है, ये तो मुझे किसी ने बताया, सिचुएशन से कैसे डील करना है। तो चूंकि हमारी प्रैक्टिस में पिछले 12-15 साल से जितना भी टाइम हमने पाकिस्तान में कपल्स और फैमिली के साथ प्रैक्टिस किया है, उसमें बार ये मौके आते हैं कि कपल्स आते हैं और उन शुरू के 2-3 सालों को डिस्कस करते हैं, जिसमें उनको पनपने का मौका नहीं मिला, एक दूसरे को जानने का मौका नहीं मिला, क्योंकि वो बिजी थे ये समझने में कि हम हैं किस सिस्टम में और इसके साथ हमने डील कैसे करना है। तो दिल का रिश्ता में हम कोशिश करेंगे कि हम थोड़ा करके एजुकेट करते रहें, ताकि जब आप इस शादी के बंधन को शुरू करें तो एक जरा ज़्यादा इन्फॉर्म्ड तरीके से शुरू करें। अच्छा, ये बताइएगा दाहिम, ऑफ कोर्स अच्छी इंटेंशंस भी हैं, पाकिस्तान में लोग अच्छी एडवाइस भी, और ख़ास तौर पे जहाँ मैरिज विच एसेंशियली जितना भी हम फैन फेयर के साथ कर लें एक प्राइवेट अफेयर ही होता है, people are receptive to taking advice on that from totally unknown people like counselors। मतलब मैं पहले तो इस चीज़ पे एड्रेस करना चाहती हूँ, बिकॉज बहुत से लोग कहेंगे भाई हमारे मसले या हाउ वी वांट टू गो अबाउट इट, किसी गैर से हम क्यों ये एडवाइस लें। दाहिम क्या कहेंगी? जो अगर मैं अपनी प्रैक्टिस में देखूँ तो ओवर ईयर्स डेफिनेटली ये चीज़ इंक्रीज़ की है। एडवाइस लोगों के आके काउंसलर्स को रीच आउट करने की, थेरेपी को रीच आउट करने की, अपने मसले मसाइल, ये इशू अभी हम फेस करते हैं कि आप किसी गैर इंसान के पास क्यों जा रहे हैं, आप घर पे बात करें, बड़ों से बात करें, बड़ों को इन्वॉल्व करें, बुजुर्ग हैं, बिल्कुल यू राइट, बिल्कुल ये सब बात होती है, but at the same time actually a lot of people come after doing all of that
وہ اپنے بزرگوں سے بات کر کے اپنی بہن اپنی خالہ پھوپھی فرینڈس انوالو کر کے ایٹ دیٹ پوائنٹ وین دے ڈونٹ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس طرح سے ریزالو کریں وہ سارے آپشنز ایگزاسٹ کر کے آتے ہیں ایگزاسٹ کر کے وہ آتے ہیں تو نہ صرف وہ آپشن ایگزاسٹ اور پھر وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ دیکھیں نا جب آپ فیملی کے ساتھ بیٹھے ہیں تو اس میں باعث آ جاتا ہے اور اگر فیملی والا تو ہو سکتا ہے وہ باعث نہ دے رہا ہو اپنی طرف سے بٹ جو ریسیو کر رہا ہو سکتا ہے اس کو باعث فیل ہو رہا ہو تو کوئی نہ کوئی وجہ اس طرح کی بن جاتی ہے جس کی وجہ سے دین دے فیل کہ ان کی بات سنی نہیں جا رہی سمجھی نہیں جا رہی اور پھر کاؤنسلر کمز ان دی مڈل. سب سے انکریجنگ بات ادھر یہ ہے کہ اگر کاؤنسلر تک بات جا رہی ہے تو دیر از اے ریئل آنےسٹ انٹینشن آف دا کپل ٹو میک اٹ ورک. ورنہ تو ادروائز لوگ چھوڑ دیتے ہیں نا کہ ہم یہ شادی چل ہی نہیں سکتی تو ہم نے کیا کرنا ہے, یہ بہت اچھی بات ہے. ایٹ دا سیم ٹائم مریم آپ سے جاننا چاہوں گا, اب تو یہ وہ بات ہو گئی جن کی شادی ہو گئی ہے, مسائل ہیں, حل کرنا چاہتے ہیں. بعض کپلز ایسے ہوتے ہیں انگیجڈ ہوتے ہیں یا ان کا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے کہ بھائی انہوں نے شادی کرنی ہے, کیا ایسے جوڑے بھی آتے ہیں آپ کے پاس جن کی ابھی شادی ہوئی نہیں ہوتی ہے بٹ دے آر پلاننگ ٹو گیٹ میرڈ اور وہ انڈیسائزیو ہوتے ہیں کہ ہمیں شادی, کتنے ایسے ہم نے کپلز دیکھے ہیں اپنے یونیورسٹی کالج ورک پلیس پہ, دے آر انڈیسائزیو کہ ہمیں پتہ نہیں شادی کر لینی چاہیے, لڑکا اپنے دوستوں سے پوچھ رہا ہوتا ہے, لڑکیاں اپنے دوستوں سے پوچھ رہی ہوتی ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کیونکہ وہ ایک ہی ایج گروپ کے لوگوں سے باتیں ہو رہی ہوتی ہے تو ایڈوائس نہیں دے پاتے آتی ہے. تو اس میں ڈیفینیٹلی پچھلے 10 سال میں پری میرٹل اس کو ہم کہتے ہیں کہ جو پری میرٹل سٹیج ہوتی ہے جس میں آپ ایک دوسرے کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ گڈ میچ ہے یا نہیں. میرا خیال ہے سب سے امپورٹنٹ سٹیج وہی ہونی چاہیے. جی سو اس میں اب بہت کپلز جو ہیں وہ چاہتے ہیں تھیراپی کے لیے آتے ہیں اور 3 سے 4 سے 5 سیشنز جس کے اندر وہ امپورٹنٹ کانورسیشنز جو آپ کے درمیان ہونی چاہیے. ایک تو ہے نا کہ میرا انٹرسٹ ہے, مجھے پسند ہے, اور ایک پریکٹیکلی کیا امپورٹنٹ چیزیں ہیں, اگر میں نے اس انسان کے ساتھ ساری زندگی رہنا ہے تو مجھے اس کے ساتھ کن چیزوں پہ بہت ایبسولوٹ کلیئرٹی ہونی چاہیے, تو وہ بھی ڈسکس ہوتی ہیں اینڈ آئی تھنک دے آر ویری ہیلپ فل. اور آئی ہائیلی ریکمینڈ دوز کہ چاہے آپ کی انگیجمنٹ ہو چکی ہے, چاہے کچھ بھی, آپ کو شادی سے پہلے کچھ ٹائم ایک سیکلوٹڈ اسپیس میں جس میں گھر کے باقی لوگ نہ ہوں بیٹھ کے سکون سے یہ کانورسیشن ضرور کرنی چاہیے, اور اگر تھراپسٹ ہوتا ہے تو وہ کانورسیشنز کو گائیڈ کرتا ہے. سو آئی تھنک دیٹس ویری. یہ شادی سے پہلے والی جو بات ہو رہی ہے تاہیم, پیپل اینڈ فیملیز خاص طور پہ, چلے لڑکا لڑکی کو تو موقع بھی مل رہا ہوگا ٹو ایون کمیونیکیٹ ود ون اندر, دا فیملیز آر اوپن ٹو دا آئیڈیا کہ اگر پہلے ہی کچھ چیزیں کچھ بات چیت مطلب ایڈوائس, بٹ کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے ہاں ہر چیز کو اس دعا کے ساتھ آبویسلی ہر جگہ ہی شروع کرنا چاہیے اور کیا جاتا بھی ہے کہ انشاءاللہ یہ سب کچھ اچھا ہوگا, اچھا چلے گا, ناٹ ریئلائزنگ کہ ریئلٹی میں ایشوز ہوتے ہیں, تو وہ پری ایمپٹیولی کیسے ایڈریس ہو سکتے ہیں with the families involved? With the family, you have to understand that the conversation about premarital is for the boy and the girl to see کہ وہ آپس میں کچھ چیزوں پہ اگری کرتے ہیں, ان کی سوچ کتنی ملتی ہے. اگر آپ فیملیز کو انوالو کر لیں گے تو آپ تو فیملی کی سوچ کو ملا رہے ہیں نا, وہ لڑکا لڑکی فیملیز کی سوچ تو لا ہی رہے ہیں. لڑکا اپنی فیملی میں پلا بڑا ہے تو وہ فیملی کی سوچ لاتا ہے, اور لڑکی فیملی میں پلی بڑی وہ فیملی کی سوچ لے کے آتی ہے. سو the boy and the girl to ان کو یہ کمٹ کرنا کہ آپس میں ان نے اس رشتے کو کتنا نبھانا ہے اور کیا کیا چیزیں ان کے لیے امپورٹنٹ ہیں, وہ ان دونوں کے لیے ہی کانورسیشن زیادہ ضروری ہے. Before actually families get involved, when you start living, وہ ایک فرق چیز ہے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ فیملیز کو آن بورڈ ہونا چاہیے, ڈیفینیٹلی آن بورڈ ہونا چاہیے, بٹ فیملیز کا وہاں ہونا ضروری ہے نہیں, that's not an essential thing. اچھا ونڈرفل. اچھا اب آپ دونوں سے ہم باری باری آپ جواب دے دیجیے گا کہ ہماری جو دل کا رشتہ ٹاکس کی یہ سیریز ہونے والی ہے, اس میں فار ایگزامپل کچھ موضوعات ہمیں بتا دیجئے کہ ہم کن کن موضوعات کو چھوئیں گے یا بات کریں گے. اینڈ دین وی کین انوائٹ پیپل ٹو سینڈ اس دیئر کوسچنز, اگر ان کو کوئی پرابلمز ہیں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو ہم لوگوں کو انوائٹ کریں گے, وہ اپنے سوال بھی بھیج سکتے ہیں فار نیکسٹ ٹائم. موسٹ ڈیفینیٹلی ہم نے جس طرح سے سوچا ہے وہ اسی طرح سوچا ہے کہ پری میرٹل سٹیج سے لے کے کہ شادی سے پہلے کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, شادی کے فوراً بعد کی جو سٹیج ہے جس کو ہم ٹرانزیشن کہتے ہیں کہ وہ ایک بہت بڑی ٹرانزیشن ہوتی ہے اور اتنی سائلنٹ ٹرانزیشن ہے جس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا, اور اس کو ہم
बहुत ग्लोरीफाई कर देते हैं कि यू नो मेहंदी और रस्में और बहुत मजे की चीज है, लेकिन वो इतने मजे की ट्रांजिशन होती नहीं है, वो एक मुश्किल जिंदगी का मरहला होता है। तो देन वी टॉक अबाउट दैट ट्रांजिशन जो कम से कम मेरे एक्सपीरियंस में शुरू के 3 से 5 साल चलती है वो ट्रांजिशन। तो उसके बारे में हम बात करेंगे, उसके बाद हम फैमिली सिस्टम्स के बारे में बात करेंगे, पेरेंटिंग के ऊपर बात करेंगे, और सेपरेशन। अच्छा दाहिम, ओके फाइन, इन सारे मौज़ूआत अभी पे तक बात हम करेंगे। इतना ही, बिकॉज दिस इज ओवरवेलमिंग फॉर द व्यूअर्स आल्सो हु आर परहैप्स वाचिंग अस, तो अभी हम इसको यहीं खत्म करते हैं। थैंक यू सो मच Thank you, Mariam. बोथ ऑफ यू। लेकिन Thank you, साथ दाहिम। साथ फॉर पीपल हु आर वाचिंग अस, अगर आपकी कोई इंस्पायरिंग स्टोरी है कि आप अपने शेयर करना चाहते हैं बाकी लोगों के साथ, या फिर कोई सवाल है, कोई टॉपिक ऐसा है जो चाहते हैं आप उठे, तो ज़रूर लिखिएगा talk@dilkarishta.com। ये नीचे आबी राय लिखा हुआ, आप इसे नोट कर सकते हैं। अपनी कहानी आप हम तक पहुंचाइए, हम अपने एक्सपर्ट्स के सामने Queries, रखेंगे। सवाल, या अगर आप चाहते हैं हम anything. दुनिया के साथ शेयर करें,